आपसे कर लेता हूँ, आपका दीन मैंने कबूल नहीं करना। हुजूर मुस्करा के बोले, बेटा बताओ किस लिए आए हो। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर चैनल। तो आज हम जिस वीडियो रिएक्ट करने वाले हैं, वो बहुत ही रिक्वेस्टेड वीडियो थी यार, बहुत ही ज़्यादा। लाइक लोग कब से रिक्वेस्ट कर रहे थे, जब से मैंने मौलाना तारिक एग्जाम की वीडियो पे रिएक्ट करना स्टार्ट किया था, तो तब से लोग की रिक्वेस्ट आ रही है ना, जैसे तुमने पढ़े हुए कमेंट, लोग भर भर के आ रहे हैं। तो वीडियो का नाम है, ये अगर मेरी प्रोनाउंसिएशन नहीं आएगी इसलिए मैं पहले यहाँ देखो बस ही स्पेलिंग पढ़ देता हूँ, क्योंकि प्रोनाउंसिएशन नहीं मुझे पता गलत होने वाली है। पीर साकिब राजा मुस्तफाई इमोशनल बयान अबाउट प्रॉफिट मोहम्मद, ठीक है, ये वीडियो है, इस वीडियो का टाइटल है ये वीडियो। तो ये जैसे लाइक ये थोड़ी रिलेटेड है अल्लाह के रिलेटेड, गॉड के रिलेटेड वीडियो है, तो इसमें हम बहुत लाइक हम कोशिश करेंगे ना बोल पाएँ, ठीक है, क्योंकि देखो हम बोलेंगे ना, एक तो देखो हमें हर बात पे, देखो हम अपनी लैंग्वेज दूसरी एक तरह से है ना, एक समझ रहे ना आप, समझ रहे हैं यार, उर्दू में बहुत रिस्पेक्ट दी यार, उर्दू की यार, उर्दू में ना बहुत ऐसे शब्द हैं जो हम बोल ही नहीं पाएंगे, मुझे पता है, बहुत उसकी कोशिश चाहिए। हमारी तो नॉर्मल हिंदी है, हिंदी भी नहीं, हिंदी पंजाबी मिक्स ही हमारी, ठीक है, तो हम ट्राई करेंगे भी हम अपनी तरफ से फुल रिस्पेक्ट दे सकें। आप समझते हो आत्मा में हमें, बस हम दिल के अच्छे लोग हैं बात। अगर हाँ एक बता बता जाएंगे, ऐसी वीडियो ऐसे बहुत सारे कमेंट्स में बता रहे हैं, ऐसी वीडियो रिएक्ट करो, तो यार एक आप इसके लिए वेबसाइट बनाई है, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर क्लिक करें तो एक वेबसाइट खुल जाएगी, वहाँ पे आप अपनी रिक्वेस्ट सबमिट कर सकते हैं, उसके वोटिंग होती है, वहाँ पे ऑप्शन था वोट का, आप भी कर सकते हैं, तो जिस पे ज़्यादा रिक्वेस्ट वोटिंग होगी, रिक्वेस्ट होगी, तो उस पर हम रिएक्ट करेंगे, ठीक है। तो आप वीडियो स्टार्ट करते हैं, ठीक है, तो पहले फिर माफ़ कर दें अगर भूल चुके हो ये, क्योंकि यार ये बहुत ही क्या लाइक इस लोगों ने बोला हमें यार, ठीक है, अभी बस ध्यान से देखना वीडियो, हम बहुत ही ध्यान से देखने वाले हैं वीडियो को, ठीक है, तो अभी से ध्यान दे रहा है, ठीक है, अभी से ध्यान दे रहा, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। 1 2 हुजूर अलैहिस्सलाम की मोहब्बत से मुआशरे के दुख जो हैं वो सिमटे जा सकते हैं। आका करीम अलैहिस्सलाम ने मोहब्बत से ही मुआशरत को जो है वो अपने करीब किया, और लोग ईमान की दौलत से माला माल हो गए। वो एक बच्चा आया ना अपनी माँ के लिए लिबास लेने के लिए, और पहले वो गया अपने चचा के पास, उसकी माँ बेवा थी, उसका लिबास फट गया था, और वो अपने चचा के पास गया तो उसने दुत्कार दिया। माँ ने उसको रोका था, बेटा ना जाना, लेकिन उसने कहा कि तेरे बदन के ऊपर जो लिबास है वो भी फट गया है और जगह जगह से जिस्म झलक रहा है, तो मैं अपने चचा से आपके लिए लिबास लेके आता हूँ। फिर जो रवैया उसने इख्तियार किया, तो वापस रोता हुआ आ रहा था, तो किसी ने रास्ते में पूछा कि क्या माजरा हुआ, उसने कहा चचा के पास गया था माँ के लिए लिबास लेने, उसने रुला के भेज दिया। अल्लाह अकबर। तो उसने कहा कि जा सेने हरम में मोहम्मद नाम का एक शख्स बैठा हुआ है, अगर तू अपना दुखड़ा उसके सामने पेश करे तो वो उम्मीद है तुम्हें रद्द नहीं करेंगे, लेकिन सुन ले उनका दीन कोई और है। अल्लाह अकबर। अपने माँ के पास आया तो माँ को कहा कि चचा ने रुला के भेज दिया, लेकिन आपकी हालत मुझसे देखी नहीं जा रही, बच्चा अभी शऊर की मंजिलों में कदम रख रहा था, पहले बहुत छोटा था, अब उसके अंदर एक जज्बात थे बच्चे के अंदर। तो माँ ने कहा कि बेटा नहीं, उनके पास नहीं जाना, सुना है कि जो उनसे मिले दीन धर्म छीन लेते हैं उसका। अल्लाह अकबर। तो हुजूर अलैहिस्सलाम के पास जाने से माँ रोकने लगी, लेकिन बच्चे ने कहा कि अम्मी मैं पक्का रहूँगा, बुतों का वफादार रहूँगा, तुम इस टेंशन को इस परेशानी को छोड़ दो, और हुजूर की खिदमत में हाजिर हुआ। हुजूर सेहने हरम में चादर ओढ़े बैठे हुए थे, और जाके कहने लगा मैं पहले बात आपसे कर लेता हूँ, आपका दीन मैंने कबूल नहीं करना। हुजूर मुस्करा के बोले, बेटा बताओ किस लिए आए हो। कहा मेरी माँ बेलिबास है, मैं आपसे लिबास लेने आया। हुजूर ने चादर रहमत उतार के उसके कंधों पे डाली। अल्लाह अकबर। वो वापस आ गया और माँ पर हुजूर की चादर उड़ाई। अल्लाह अकबर। और माँ ने कहा कि बेटे उसने अपना दीन तो नहीं तुझे दिया। कहा ना, मैंने पहले कह दिया था तेरे दीन नहीं मानूंगा। माँ कहने लगी पुत्र उसका दीन मानना चाहिए, ये जिसने रहमत की चादर हमारे सर पे तान दी। अल्लाह अकबर। तेरी तक के अदामा में मुरीद हो गए। उस बूढ़ी औरत का किस्सा भी आप नहीं भूल सकते, जो घर का सामान बांध के अपने दरवाजे पे बैठी हुई थी, और उसने सुना था मक्के में एक जादू घर आया है, जिसे मिलता है उसका दीन छीन लेता है, कहीं ऐसा ना हो कि कहीं उससे मुलाकात हो जाए और वो दीन ही मेरा छीन ले, मुझे शहर छोड़ देना चाहिए। घर के थड़े के ऊपर सामान बांध के बैठी है, हुजूर भी गुजरे, उसने देखा तो कहा भतीजे ये सामान मेरे सर पे रख दे। हुजूर ने सामान उठाया, देखा तो बोझल था, वजनी था, और बुढ़िया को देखा तो कमजोर थी, तो कहा कि बुढ़िया अगर चाहो तो जहां चाहती हो, मैं खुद ना छोड़ा।
اس نے کہا اس سے بڑی مہربانی کیا ہوگی، حضور نے سامان اٹھایا ہوا ہے اور بڑھیا سے باتیں بھی کرتی جا رہی ہے۔ تو بڑھیا کو کہا کیوں جا رہی ہے؟ اس نے کہا کہ سنا ہے یہاں ایک جادوگر ہے جو لوگوں کا دھرم لوٹ لیتا ہے، لوگوں کا دین لوٹ لیتا ہے۔ میں نے ساری زندگی بتوں سے وفا کی، میرے ابا اجداد نے بتوں سے وفا کی ہے، میں چاہتی ہوں دین اجداد ہاتھ سے چھوٹ نہ جائے، آخر شہر میں رہتی ہوں کہیں مل نہ جائے۔ خیر حضور نے کچھ نہیں کہا، اس کا سامان نہیں پھینک دیا کہ ٹھیک ہے تم پھر جاؤ، سامان اس کا اٹھایا اور جہاں تک اس نے جانا تھا سامان پہنچایا، سامان سپرد کر کے واپس پلٹنے لگے تو اس نے کہا بچے اپنا نام تو بتا دے، لوگ کہیں گے کہ مکہ چھوڑ آئی ہو تو بتاؤں گی ایک جادوگر کے دکھ سے چھوڑ آئی ہو، تو وہ کتنا برا بھلا کہیں گے شہر مکہ کو کہ جس مکہ سے لوگ نقل مکانی کرنے پہ مجبور ہو گئے، تو میں انہیں یہ بھی بتاؤں گی کہ جس مکے میں جادوگر رہتا ہے اتنا اچھا نوجوان بھی رہتا ہے، تو تیرا نام لیا کروں گی، تیرے قصیدے پڑھا کروں گے۔ تو حضور علیہ السلام مسکرا پڑے، کہا بڑھیا جس جادوگر سے بھاگ کے آئی ہے وہ تیرے سامنے کر رہا ہے۔ اس نے کہا سچ سے آپ ہی محمد ہیں؟ حضور نے فرمایا نام میرا یہی ہے۔ تو اس نے کہا پھر آپ کا جادو میرے پہ چل گیا ہے۔ اللہ اکبر، تیری تک کے ادامہ میں مرید ہو گئی، لوگوں کی خدمت کریں، بوڑھوں کے کام آئیں، دکھیوں کے کام آئیں، مصیبت زدہ کے کام آئیں، حضور یتیم ہو کے یتیم پرورتے، لاچاروں کی مدد کرتے، لوگوں کے گھروں میں پانی بھر کے دے دیتے، اور دکھیوں کے کام آ جاتے اور مصیبت زدوں کے کام آ جاتے۔ تو حضور سے پیار کرنے والوں، امت میں آپس میں حسد نہ پھیلاؤ، بغض نہ کرو، نفرتوں کے پہاڑ کھڑے نہ کرو، ایک دوسرے سے پیار کرو، جڑو، امت امت وحدہ بنے، اور اپنے ماحول کو، اپنی معاشرت کو ایک خوبصورت معاشرت کا رنگ دو، اور اپنی زندگی کو حضور کے نام کر دو۔ کیا ویڈیو تھی یار، سیریسلی بہت صحیح ویڈیو ہے، اچھی لگی نہیں بتا، دل خوش ہوئی یار، سیریسلی یار ایسے ویڈیو اور جو سجیسٹ کرو پلیز یار، جیسے میں سے چاہوں میں مذاق کر رہا ہوں، جو ہے نہیں وہ بات پتہ انہوں نے کیا بول رہے، وہ چادر والی جو انہوں نے چادر اٹھا کے دے دی اس کو، ہے نا، ایک دم سے پیر میں جھنجھلی سی ہوتی ہے، کیا بولتے ہیں اس کو، کیا بولتے ہیں اس کو، ورڈ کیا اس کا پراپر، کیا ہندی نا، ہندی میں کیا بولتے ہیں، جھنجھلی تو میں نے بولا، وہ تو چلو سمجھ لینا آپ، ایک دم سے پاؤں میں ہوتا نہیں، ایک دم سے کھاؤں، تو یہ ایک دم پیسے شیک ہوتی ہیں، تو ویسا ہوا، اور دوسری بار جو جادوگر والی جب بھی ہوا، ٹھیک ہے، تو ایسی ویڈیو نا سینس میں لائک میں سے مووی بولتا ہوں ڈوڑے، ویسے اندر سینسٹیو ہوتا ہوں میں بہت زیادہ، ٹھیک ہے، لائک مووی دیکھتے ضرور پڑھتا ہوں کئی بار میں، ٹھیک ہے، سیریسلی دل پہ ٹچ کیا، تو میں یہ پوری ویڈیو دیکھوں گا، کہ یہ آئی تھنک تھوڑا پارٹ تھا اس چیز کا، ٹھیک ہے، اب ان کی میں یہ پوری ویڈیو دیکھنے والا ہوں آج گارنٹی سے یار، دل اچھا کیا بولتے ہیں، کیا من کلین سا ہو گیا، ٹھیک ہے نا، سب محبت کے بارے میں بات کرتے ہیں، مطلب ہر ایک سے پیار، تو پھر بھی یار یہ یار پھر بھی اتنی لڑائی ہوتی ہے دیکھ لے پاکستان انڈیا میں، اتنی یار دیکھو یار مسلم لوگ کیا بولتے ہیں، وہ اتنے اچھے اچھے لوگ کیا بولتے ہیں، یہ مولانا اتنے مولانا لوگ ہیں، یہ اتنے اچھے اچھے ہیں، تو ان کی عبادت سنا کرو، ٹھیک ہے، ہم بھی سنتے ہیں، تو یار ایسا نہیں بول رہے آپ بھی کرتے ہیں، ہم بھی کرتے ہیں، لڑائی ہر جگہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو اگر ان لوگوں کو فالو کریں گے، ان لوگوں کو فالو کریں گے، اچھی بات سیکھو گے، تو میں بھی کبھی لڑائی نہ ہو پائی زندگی میں، اگر ہم ایسی چیزیں سنتے ہیں تو ان کو اپنی لائف میں لاؤ بھی، امپلیمنٹ بھی کرو، بس سننے سے کیا ہوتا ہے، سننے سے بس لائف ویوز آتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ان سے کچھ نہیں ہوتا، امپلیمنٹ کرو اس کو لائف میں، ٹھیک ہے، لائک اس کا 10% بھی اگر آپ امپلیمنٹ کریں گے لائف میں تو بہت اچھا لگتا ہے، لائک آپ کس غریب کی ہیلپ کریں گے، میں بہت مزہ آتا ہے ہیلپ کرنے میں، ٹھیک ہے، اگر ہیلپ کریں گے تو آگے وہ بندہ بھی سوچے گا، زندگی بھر سوچے گا بھی اس نے بندے نے ہیلپ کی تھی، ٹھیک ہے، تو کہ بھولتا نہیں ہے وہ بندہ انسان آپ کو، ٹھیک ہے، تو ہیلپ کریں، لڑائی کبھی نہ کریں، ٹھیک ہے، اور جتنے امیر لوگ ہیں نا تو جتنی کوشش ہو سکتی ہے آپ سے، جتنا آپ کا دل ہے، ٹھیک ہے، کوشش کرا کریں غریبوں کو دیا کریں کھانا، کیونکہ ان کے پاس کھانا نہیں ہوتا وغیرہ وغیرہ، ہم بھی دیتے ہیں پر ہمارے پاس پیسے نہیں اتنے، ہم بھی دیتے ہیں پر ایسا نہیں ہے، ہم نہیں دیتے، جتنے موقع ملتا ہے وہاں کرتے ہیں، ٹھیک ہے، جہاں موقع ملتا ہے ڈونیشن دیتے ہیں ہم بھی، ٹھیک ہے، جہاں موقع ملتا ہے، پر اتنے پیسے تو ہمارے پاس بھی نہیں، لائک ہم کمیونٹی میں ایسا ہے نا کہ ہم جتنا کماتے ہیں نا اس کا کچھ پارٹ کرتے ہیں، ہمارے کمیونٹی میں جاتا ہے وہ، پھر ہیلپ ہی کرتے ہیں سب کی، جس میں مطلب جائیں گا تم دیتے ہو، ہمارے جیسے چیریٹیبل وغیرہ، ہاسپٹل وغیرہ سب ایسے چلتے ہیں نا، فری آف کوسٹ، اوکے کول، مجھے پتا نہیں تھا، یہ بات بتائی نہیں مجھے آج تک ابھی، ٹھیک ہے، یہ بات بھی اچھی ہے، لائک یہ ابھی ہر دھرم میں ایسا ہی ہے، مان لے آئی تھنک مسلموں کا بھی ہوتا ہے ایسا ہی، پتا ہے انہوں نے میری کوئی ویڈیو میں سنا تھا، کیا بولتے ہیں ان کو، کوئی ایسے سچا مسلم ہوتا ہے نا، ان کو اپنی کوئی انکم کا پارٹ نا ایک دن ہوتا ہے ایسا تو دینا پڑتا ہے ان کو،
ठीक है, ये मैंने आई थिंक कोई वीडियो में सुना था, आप बताइए ये बात सच है नहीं, भी मुस्लिम लोग अपने कुछ इनकम का पार्ट होता है तो गरीबों को बांटते हैं, ठीक है, ये हो गया हर धर्म में होता है, सिखों में देख ले वो गोल्डन टेम्पल में आप ऑलमोस्ट हर गुरुद्वारे में देते हैं, सब में ऑलमोस्ट क्या हर में हर लंगर चलता है, तो ये आपको पता है अमृतसर जो गोल्डन टेम्पल है वहाँ पे 24 घंटे पूरे साल लंगर चलता है, 24 घंटे सोचो दिन रात लंगर चलता है, ठीक है, फ्री का जितना खाना खाओ, गरीब लोग आज से ज़्यादा गरीब अमृतसर के जो गरीब लोग हैं वहाँ पर गरीब तो है ही नहीं कोई, समझो सब सब भूखे पेट कोई होता है, सबका बस खाना होता है अमृतसर में, ठीक है, तो सिर्फ गोल्डन टेम्पल के इसलिए कह रहे हैं ऐसी अच्छी जगह पे इन्वेस्ट करो, ये टीवी एलसीडी मोबाइल लो, बुरी बात नहीं लेनी ये टेक्नोलॉजी के साथ भी चलो, पर गरीब लोगों का भी ध्यान रखो, ठीक है, तो अगर आपको थोड़ी बात अच्छी लगी, हमने भी थोड़ा अच्छा बोला आज बहुत दिनों बाद, अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, लव यू गाइस, पीस।